ग्रेट पर्सनैलिटीज में खुश आमदीद। मैं हूं बिलाल सफदर। आज हम बात करेंगे उस अजीम हुक्मरान की जिसने कुस्तुनतुनिया को फतह किया और दुनिया की तारीख बदल दी। हम बात कर रहे हैं सुल्तान मोहम्मद फातेह की, जिन्होंने उस्मानी सल्तनत को एक नई बुनियादों पर पहुंचाया। उनकी ज़िंदगी की दास्तान नहायत ही दिलचस्प और मुतासर कुन है। हम आज बात करेंगे उनकी पैदाइश से तख्त नशीनी और फतूहात के कैसे उन्होंने अपने दुश्मनों पर गलबा पाया। सुल्तान मोहम्मद फातेह 30 मार्च 1432 को एडिरना में पैदा हुए। उनके वालिद सुल्तान मुराद दोयम और वालदा हुम्मी खातून थी। बचपन से ही उनकी तरबियत नहायत आला पैमाने पर की गई। उनके वालिद ने उन्हें ना सिर्फ इस्लामी उलूम की तालीम दी बल्कि अस्करी तरबियत भी दी। उनके उस्ताज़ा में शेख आक शमसुद्दीन और मुल्ला गोरानी शामिल थे, जिन्होंने उन्हें दीनी तालीम, फ़लसफ़ी और हुकूमती अमूर सिखाए। उस्मानी सल्तनत की बुनियाद 1299 में उस्मान गाजी ने रखी। ये सल्तनत तेज़ी से फैली और अपने हमसाया रियासतों को फतह करती गई। सुल्तान मुराद दोयम के दौर में सल्तनत ने बल्कान और अनातोलिया में बड़ी फतूहात हासिल, मगर दाखिली और खारजी बगावतों का सामना करना पड़ा। इन तमाम तर सूरत हाल के बावजूद मुराद दोयम ने सल्तनत को मजबूत बुनियादों पर कायम रखा। 1444 में मुराद दोयम ने पहली मरतबा तख्त अपने बेटे सुल्तान मोहम्मद सानी के हक में छोड़ा। इसकी वजूहात थी, मुराद दोयम अपने बेटे अलाउद्दीन अली की मौत के बाद शदीद सदमा महसूस किया। उस ज़ाती नुकसान ने उनकी ज़िंदगी और हुक्मरानी में तब्दीली की अहम वजह बनी। इसकी दूसरी वजह यह थी कि मुराद दोयम का रुझान तसव्वुफ़ की तरफ भी बढ़ता जा रहा था। वो अपनी ज़िंदगी का बकाया हिस्सा इबादत और रूहानियत में गुजारना चाहते थे। इसलिए उन्होंने अपने बेटे मोहम्मद को सल्तनत की जिम्मेदारी सौंपी और ख़ुद मनीसा के किले में जा बसे। नाजरीन, मुराद दोयम ने 1444 में तख्त छोड़ा तो उनके बेटे मोहम्मद सानी ने बहुत कम उम्री में महज 12 बरस की उम्र में हुकूमत संभाली। मोहम्मद सानी के तख्त नशीन होने के बाद सल्तनत को कई बैरूनी खतरात का सामना करना पड़ा। खास तौर पर सलीबियों की तरफ से शदीद खतरा मौजूद था। जंग वारना 1444 में जब सलीबी अफवाज ने उस्मानियों पर हमला किया तो मोहम्मद सानी ने अपने वालिद मुराद दोयम को दोबारा तख्त संभालने की दरख्वास्त की। सल्तनत की बका के लिए ज़रूरी था कि एक तजर्बाकार हुक्मरान इक़्तिदार संभाले। मुराद दोयम ने अपनी सल्तनत की हिफाजत के लिए दोबारा तख्त संभाला और जंग वारना में अजीम फतह हासिल की। उन्होंने 1446 में जंग कोसो में अजीम फतह हासिल की। मुराद दोयम का तख्त छोड़ना और दोबारा तख्त संभालना दोनों ही तारीखी अहमियत के हामिल हैं। उनके फैसले ने उस्मानी सल्तनत की तारीख पर गहरा असर डाला। मुराद दोयम की वफ़ात 1451 में हुई। उसके बाद सुल्तान मोहम्मद सानी ने दोबारा तख्त संभाला। इस बार वो कमसन बच्चे नहीं थे बल्कि मजबूत इरादा के हामिल जवान बन चुके थे। मोहम्मद सानी ने अपने वालिद की हिकमत अमलियों और इस्लाहात को आगे बढ़ाया। मोहम्मद फातेह ने अपने इब्तदाई दौर में मुख्तलिफ दाखिली बगावतों को कुचला। उनके दौर में कुस्तुनतुनिया की तरफ से भी मुसलसल खतरात मौजूद थे, जिसके लिए उन्होंने अपनी फ़ौजी ताकत में इजाफा किया। उन्होंने अपनी हिकमत और जहानत से उन मुश्किलात पर काबू पाया और सल्तनत को मुस्तहकम किया। कुस्तुनतुनिया की फ़तह सुल्तान मोहम्मद फातेह की ज़िंदगी और उस्मानी सल्तनत की तारीख में एक अहम मोड़ है। इस तारीखी फ़तह ने न सिर्फ उस्मानी सल्तनत को मज़ीद ताकतवर बनाया बल्कि ईसाई मशरकी रोमन सल्तनत का खात्मा भी किया। कुस्तुनतुनिया एक बार ही हमले में फतह नहीं हुआ था, बल्कि ये एक नहायत ही मजबूत बेस थी जिसको फतह करना उस्मानियों का ख्वाब था। कुस्तुनतुनिया पर पहला हमला सुल्तान बायज़ीद अव्वल ने किया, मगर तैमूर लिंग के हमला की वजह से मुहासरा ख़त्म करना पड़ा। ये वाक़या 1396 में हुआ। 1422 में सुल्तान मुराद दोयम ने भी, जो कि सुल्तान मोहम्मद फातेह के वालिद थे, उन्होंने भी कुस्तुनतुनिया पर हमला किया मगर कामयाब ना हो सके और उन्हें मुहासरा ख़त्म करना पड़ा। कुस्तुनतुनिया फतह करना क्यों ज़रूरी था? क्या वजह थी कि उस्मानियों के हर सुल्तान ने यह ख्वाहिश जाहिर की बल्कि इसके लिए हमले भी किए कुस्तुनतुनिया को फतह करना? नाजरीन, इसके पीछे दो वजूहात। पहली वजह और पेशन गोई जो आखिरी नबी रसूल खुदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि कुस्तुनतुनिया जब फतह होगा उसका सलार
بھی عظیم ہوگا اور اس کی فوج بھی عظیم ہوگی۔ اس حدیث نے مسلمانوں کے دلوں میں قسطنطنیہ کی فتح کا جذبہ پیدا کیا۔ قسطنطنیہ کی فتح کو اسلامی سلطنت کی عظیم کامیابی کے طور پر دیکھا گیا۔ دوسری وجہ، بازنطینی سلطنت اس وقت کئی اندرونی اور بیرونی مشکلات سے دوچار۔ سلطان محمد فاتح کے لیے یہ بہت ہی اچھا موقع بن گیا کہ جس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس کی ایک اور وجہ بھی تھی کہ قسطنطنیہ یورپ اور ایشیائی علاقہ کے درمیان ایک اہم تجارتی راستوں کا مرکز تھا۔ اس کی فتح سے عثمانی سلطنت کو تجارتی راستوں پر کنٹرول مل جاتا اور اقتصادی فوائد حاصل ہوتے۔ چونکہ قسطنطنیہ ایک دولت مند شہر تھا اور اس کی فتح سے عثمانی سلطنت کو مالی طور پر بھی مضبوطی مل سکتی تھی۔ محمد فاتح نے اپنے بچپن سے ہی قسطنطنیہ کی فتح کا خواب دیکھا تھا۔ قسطنطنیہ فتح کرنے سے ان کی حکمرانی مضبوط ہوتی اور ان کا نام تاریخ میں سنہری حرفوں میں لکھا جاتا۔ سلطان محمد فاتح نے جدید توپ خانے اور فوجی حکمت عملیوں کا استعمال کیا۔ انہوں نے قسطنطنیہ کی دیواروں کو توڑنے کے لیے بڑی توپوں کا استعمال کیا، جو اس وقت کی جدید ترین ٹیکنالوجی تھی۔ عثمانی بحریہ نے بھی محاصرے میں اہم کردار ادا کیا، جس نے شہر کی مدد کے لیے آنے والے بحری راستوں کو روک دیا۔ 29 مئی 1453 کو سلطان فاتح نے فیصلہ کن حملہ کیا اور عثمانی فوجیوں نے قسطنطنیہ کی دیواروں کو نیست و نابود کر دیا۔ کئی ہفتوں کے محاصرے اور شدید جنگ کے بعد شہر کو فتح کر لیا گیا۔ قسطنطنیہ کی فتح نے بازنطینی سلطنت کا خاتمہ کر دیا اور عثمانی سلطنت کو عظیم عالمی سلطنت بنا دیا۔ اس فتح نے مشرقی یورپ اور ایشیا کے درمیان تجارتی اور ثقافتی تبادلے کو بھی فروغ دیا۔ قسطنطنیہ کو بعد میں استنبول کا نام دیا گیا اور یہ عثمانی سلطنت کا دارالحکومت بنا۔ سلطان فاتح کی یہ کامیابی نہ صرف ان کی ذاتی عظمت کی علامت تھی، بلکہ اس نے عثمانی سلطنت کو نئی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ فتح قسطنطنیہ نے عالمی تاریخ میں ایک نیا باب کھولا۔ سلطان فاتح نے نہ صرف قسطنطنیہ کو فتح کیا، بلکان اور اناطولیہ میں بھی بڑی کامیابیاں حاصل کی۔ انہوں نے سربیا، بوسنیا، ولاشیا اور دیگر بلکان کے علاقوں کو فتح کیا اور عثمانی سلطنت کی حدود کو مزید بڑھایا۔ سلطان فاتح نے عدلیہ اور مالیاتی نظام کو منظم کیا، فوج کو جدید ترین اسلحہ سے لیس کیا۔ سلطان فاتح نے مدارس اور جامعات کی تعمیر کی، جن میں سے ایک اہم جامعہ سلیمانیہ ہے۔ سلطان فاتح کو علوم اور فلسفہ کا بڑا شوق تھا۔ انہوں نے مختلف علوم میں مہارت حاصل کی، دین کی ترویج و تبلیغ میں مصروف رہے۔ انہوں نے صوفی مشائخ سے گہرا تعلق رکھا اور مشائخ کے ساتھ تعلقات نے انہیں عوام میں بھی مقبول بنایا۔ ان کی فتوحات آج بھی ترکی کی تاریخ میں نمایاں ہیں۔ دیگر مسلم ممالک نے بھی ان کے نظام حکومت سے متاثر ہو کر اصلاحات کی۔ 1481 میں سلطان محمد فاتح نے اپنی آخری مہم شروع کی، لیکن راستے میں ہی بیمار ہو گئے۔ 3 مئی 1481 کو ان کی وفات ہوئی۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے باجزید دوئم نے تخت سنبھالا۔ سلطان محمد فاتح کی زندگی ایک عظیم ورثے کا عملی نمونہ ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے اور آپ مزید تاریخی داستانوں، حکمرانوں کی زندگیوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی تجاویز کمنٹ سیکشن میں ہم تک ضرور پہنچائیں، تاکہ ہم آپ کے لیے مزید دلچسپ اور معلوماتی مواد فراہم کر سکیں۔ یہاں تک ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ آئندہ ویڈیوز میں ہم آپ کو مزید دلچسپ اور معلوماتی داستانوں کے ساتھ ملیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے تاریخ کے انمول لمحوں کو جاننے اور ان سے سبق حاصل کرنے کے لیے۔